बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रॉयल एशिया न्यूज़ के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। हाजी उबैद खान की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सदर की हदूद मकौल भडीर में जुल्म के इंतहा, तहसीलदार पटवारी और पुलिस की मदद से बाअसर कब्जा माफिया का रात आम के दरख्त के नीचे गुजारने पर मजबूर। सुबह होते ही माफिया ने दरख्त के नीचे से भी उठा दिया। बदतरीन तशद्दुद से खातून, उसके 2 बेटे और खावन शदीद जख्मी, तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया। तफसीलात के मुताबिक थाना सदर अलीपुर की हदूद मौजा मकौल हडेर की रिहायशी खातून आमना बीबी, जिसको वालिद की जानिब से वरासत में 2.5 केनाल रकबा मिला था, जिसका कब्जा भी तकरीबन 40 साल से आमना बीबी के पास ही था। आमना बीबी अपनी उसी मिल्कियती ज़मीन में ही एक झोंपड़ी बनाकर अपने मासूम 7 बच्चों के हमरा रिहाइश पज़ीर थी। गुज़श्ता रोज़ बस्ती डीना के बाअसर अफराद, जिनमें अताई डॉक्टर साजिद अब्दुल हक और नासिर नामी शख्स ने पुलिस और तहसीलदार की मिली भगत से उसके घर पर धावा बोल दिया और आमना बीबी की झोंपड़ी नुमा घर को मलियामेट करके सामान उठा कर ले गए। झोंपड़ी टूट जाने के बाद आमना बीबी ने 7 मासूम बच्चों के हमरा रात शदीद धुंध और सर्दी में एक आम के दरख्त के नीचे गुजारी। जब असर अफराद ने देखा कि अब भी आमना बीबी बैठी हुई है, तो उन्होंने नहत्ती खातून और उसके बेटों और भतीजों पर डंडों से हमला करके 4 अफराद को शदीद जख्मी कर दिया। 15 पर कॉल के बावजूद भी पुलिस मौके पर ना पहुंची, बल्कि जख्मियों को पड़ोसियों ने अस्पताल मुंतकिल किया। अताई डॉक्टर साजिद डेना ने सियासी अशखास से मिलकर असिस्टेंट कमिश्नर अलीपुर, तहसीलदार और कानून को भारी रकम देकर एक जाली फर्जी कब्जा वारंट जारी करवाया, ताकि इस खातून के कीमती रकबे को हथियाया जा सके। आमना बीबी ने इस हवाले से रॉयल एशिया न्यूज़ के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि ये लोग पुलिस से मिले हुए हैं। मुतासरा आमना बीबी ने IG पंजाब और वज़ीर आला पंजाब से रोते हुए गुजारिश की कि मुझे इंसाफ दिया जाए और इन कब्जा माफिया के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। जश्न कुंदियान नेज़ाबाजी मेला रेलवे ग्राउंड कुंदियान नासिर चश्मा रोड पर मुनक़िद किया गया, जिसमें पाकिस्तान भर से 51 घड़सवार टीमों ने शिरकत की। मियां वाली से डॉक्टर मजहर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक सालाना जश्न कुंदियान नेज़ाबाजी मुकाबला रेलवे ग्राउंड कुंदिया में मुनक़िद किया गया। पाकिस्तान भर से 51 टीमों ने हिस्सा लिया। ट्रॉफी रखी गई। मेले की फतह टीम के लिए नकद इनाम 50,000 रुपये बमा ट्रॉफी, सेकंड आने वाली के लिए 40,000 बमा ट्रॉफी, तीसरी पोजीशन के लिए 30,000 बमा ट्रॉफी, फोर्थ पोजीशन के लिए 20,000 और 5वीं पोजीशन के लिए 10,000 बमा ट्रॉफी रखे गए। मेले के मेहमान खसूसी फरजंद रोखड़ी ऑनर न्यू खान, साबिक MPA आदिल अब्दुल्ला खान रोखड़ी थे। दीगर मेहमानों में साबिक चेयरमैन कुंदिया मलिक इम्तियाज़ अकबर कुलियार, साबिक नाज़िम मलिक हबीबुल्ला कैद, मलिक जफ़र वटू, मलिक मुश्ताक साजर, मोहम्मद ज़ियाउल्लाह कुंदी, मलिक गौस यजखौर, मलिक अल्ताफ़ ठेकेदार शामिल थे। जश्न कुंदिया मेला के रूहरमा ठेकेदार मलिक मुनीर अहमद खोखर थे, जिन्होंने इलाकाई सकाफत से नई नस्ल को रोशनास करवाने में अहम किरदार अदा किया। नेज़ाबाजी में शामिल के नाम भी उनकी खूबसूरती के तरह बेमिसाल थे, जिनमें फ़खर सादात जामी, मलंगी मुकद्दर का सिकंदर, मिठू और पटोला शामिल थे। मेले में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए डेरा इस्माइल खान के घुड़सवारों ने पहली और तीसरी, कलोरकोट के नॉन क्लब ने दूसरी, कुंदिया के चमन क्लब ने चौथी पोजीशन हासिल की। मेले के मेहमान खसूसी साबिक MPA आदिल अब्दुल्ला खान रोखड़ी ने जीतने वाली टीमों में इनामात तकसीम किए और पंजाब की सकाफत को जिंदा रखने, नेज़ाबाजी के मुकाबला जात करवाने के लिए कराए गए मेला मुनक्किद करवाने पर ठेकेदार मलिक मुनीर अहमद खोखर और उनके साथियों को खराज तहसीन पेश किया। रुख करते हैं ठठा का मुमताज़ समेजो की रिपोर्ट के मुताबिक जैसन तहरीक के साबिक मरकजी चेयरमैन शहीद शफी मोहम्मद का नानी की 66वीं सालगिरह की तकरीब शहीद के मज़ार पर गाँव सालिहा मोहम्मद का नानी में मनाई गई। तकरीब में शहीद के भाई और जैसन तहरीक के मरकजी रहनुमा अनवर का नानी समेत जैसन तहरीक के मरकजी रहनुमा फ़कीर रज़ाक अनड़, रावल करनानी, सौरिया सिंधी, नंगर पब्लिक प्रेस क्लब के बानी हैदर जोयो, सदर मुमताज़ समेजो, साबिक सदर जावेद मेमन, अनवर भुट्टो, उज़ैर भुट्टो, हक नवाज शेख मकली प्रेस क्लब के जनरल सेक्रेटरी अनवर धुलवानी, शराज अवारियो यूथ एक्शन कमेटी के सदर फहद इकबाल करनानी समेत सिविल सोसाइटी के रहनुमाओं, तहरीक कारकुनान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब में शहीद शफी मोहम्मद करनानी के मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई गई और सालगिरह का केक भी काटा गया, जबकि तकरीब में मुकर्ररीन की जानिब से तहरीक के बानी चेयरमैन की सियासी और समाजी ज़िंदगी पर रोशनी भी डाली गई। रुख करते हैं चिश्तियाँ का। रॉयल एशिया न्यूज़ के नुमाइंदे चैनल पर सरकारी आटे के हसूल के लिए अवामी मुश्किलात पर खबर नशर होने पर एक्शन। चिश्तियाँ में मौजूद हमारे नुमाइंदे राना हसन महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक चिश्तियाँ में आटे के हवाले से अवामी मसाइल के हल के लिए फूड इंस्पेक्टर वसीम तलहा की दबंग कार्रवाइयाँ। फूड इंस्पेक्टर वसीम तलहा ने सरकारी आटे के मुख्तलिफ पॉइंट्स पर अचानक छापे मारे तो बेज़ाब्तगी पर एक्शन लेते हुए जुर्माने भी किए। वसीम का कहना था कि अवामी मसाइल के हल के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रहे हैं और अवाम को सरकारी आटे के हसूल में मुश्किलात पैदा करने वाले किसी भी रायत के मुस्तहिक नहीं। अवाम ने फूड इंस्पेक्टर वसीम तलहा के इस इक़दाम को खूब सराहा। खबर शामिल करेंगे सरानान से। रॉयल एशिया न्यूज़ के नुमाइंदे सैयद सदाब मुजफ्फर आगा की रिपोर्ट के मुताबिक अवाम की एतमाद की बहाली के मौसर मनसूबाबंदी करके इक़दामात उठाकर कोयटा की बेहतरी के लिए काम किए जा सकते हैं। ये बात गुज़श्ता रोज़
کمفرٹ بلڈرز کی افتتاحی تقریب کے موقع پر چیف آف پشتون نواب ایاز خان جوگسئی، وزیر اعلیٰ بلوچستان کے کوارڈینیٹر حاجی اختر کاکڑ، سابق صوبائی وزیر ڈاکٹر حامد اچکسئی اور دیگر موسسین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عوام کی مشکلات حل ہونے کی بجائے روز بروز بڑھتی جا رہی ہیں۔ عوام کے اعتماد کی بحالی کے لیے مؤثر منصوبہ بندی کی جائے۔ کوئی بھی آرگنائزیشن یا تنظیم ایک مؤثر ٹیم ورک اور اعتماد سمیت ہوم ورک کے بغیر بہتر کام نہیں کر سکتی۔ شہر اوور لوڈنگ ہونے کی وجہ سے لوگوں کے مسائل حل نہیں ہو رہے اور سہولیات کا فقدان ہے۔ تقریب میں علیم اقبال ہاشمی، انجمن تاشان، صدر رحیم کاکڑ، عاصم ترین، امیر حمزہ اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ آج چمن پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے سینئر رہنما مرحوم حاجی جیلانی خان ادوزی کی پہلی برسی کے مناسبت منائی گئی، جن میں قبائلی رہنما مشر حاجی راکی، محمد اچکسئی، ملک تاج محمد اچکسئی اور علماء کرام کے ساتھ ساتھ پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے کارکنان نے شرکت کر کے ان کے لیے دعائے مغفرت مانگی۔ اور اس موقع پر قبائلی رہنما مشر حاجی را محمد اچکسئی نے کہا کہ پختونخوا ملی عوامی پارٹی میں بزرگ حاجی جیلانی خان ادوزی کے خدمات کو سراہا اور کہا کہ ان کے خدمات کو ہمیشہ یاد کی جائے گی۔ قلعہ عبداللہ سے عبدالہادی اچکسئی کی رپورٹ۔ فراز منگی کی رپورٹ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو، فاطمہ بھٹو فالورز کا برکت علی، میرجت، محمد جان بروہی، سید توفیق شاہ، لالا بشیر کھوسو، عارف کوپان کی قیادت میں 18 روز سے احتجاج جاری۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اسسٹنٹ مختار کار امتیاز کاملانی کرپٹ راشی آفیسر ہے جس نے کروڑوں روپے خرد برد کیے اور کرپشن کرنے بنگلہ، پیٹرول پمپ، کار اور دیگر بہت سی جائیدادیں صرف غریبوں کے پیسوں سے بنائی ہیں۔ سلاب صدقان کا حق اسسٹنٹ مختار کار امتیاز کاملانی نے غصب کیا۔ ہم سیشن جج قمبر اینٹی کرپشن سے درخواست کرتے ہیں کہ فوری طور پر اسسٹنٹ کمشنر امتیاز کاملانی کے خلاف کارروائی کر کے کرپشن پہ اس کو گرفتار کر لیں، بصورت دیگر احتجاجی دائرہ وسیع کیا جائے گا۔ خبر شامل کریں گے ٹوبہ ٹیکسنگ سے، جہاں مرغی کا گوشت کھانے والے بھی گوشت کا ریٹس دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ مزید اس بارے میں تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے رانا کاشف اسحاق سے۔ جی کاشف، مزید بتائیے گا۔ جی بالکل، ٹوبہ ٹیکسنگ میں بھی مرغی کے گوشت کا ریٹ آسمان کی بلندیوں کو چھونے لگ گیا ہے۔ گزشتہ 3 روز میں 70 روپے مرغی کے ریٹس میں ریکارڈ اضافہ ہوا۔ مرغی کا گوشت کھانے والے بھی ریٹس دیکھ کے سبزیاں کھانے لگے۔ گوشت کی بات کی جائے تو مچھلی 500 روپے جبکہ مرغی کے گوشت کا ریٹ 520 روپے ہو گیا، جس کی وجہ سے غریب شخص اب گوشت کھانے سے پہلے جیب دیکھنے لگا۔ پہلے ہی مٹن کا ریٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے ایک عام آدمی کسی بھی فنکشن یا تہوار میں مہمانوں کے لیے مرغی کے گوشت کو ترجیح دیتے تھے، اب وہی لوگ مرغی کا گوشت خریدنے کے لیے 100 بار سوچتے ہیں۔ شہریوں نے حکومت سے فوری طور پر مرغی کے گوشت ریٹ میں کمی کا مطالبہ کر دیا ہے، کیونکہ مہنگائی کی وجہ سے غریب عوام کا جینا مشکل ہو چکا ہے۔ کیمرہ مین محمد ثاقب کے ساتھ رانا کاشف اسحاق، رائل ایشیا نیوز، ٹوبہ ٹیکسنگ۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے۔ بیورو چیف آصف بشیر کی رپورٹ کے مطابق ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی ہدایت پر سابق ایم پی اے رہنما تحریک انصاف آصف منصور موہل کی رہائش گاہ سے ایک احتجاجی ریلی نکالی گئی، جس میں سینکڑوں گاڑیوں، ہزاروں موٹر سائیکل اور کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی، جو کہ ڈونگا بونگا جا کر اختتام پذیر ہوئی۔ تفصیلات کے مطابق ریلی میں سینکڑوں گاڑیاں، ہزاروں موٹر سائیکلز اور لوگوں کا بہت بڑا جمع غفیر نے بھرپور حصہ لیا۔ اس موقع پر میاں آصف منصور موہل کا کہنا تھا کہ جب سے ملک پر اس چور اور کرپٹ ٹولے نے بیرونی مداخلت کی حمایت سے ملک پر قبضہ کیا، ملک میں مہنگائی کا ریکارڈ اضافہ ہوا۔ عوام اشیاء خوردونوش غریب عوام کی دسترس سے باہر ہو گئی۔ غریب عوام مہنگائی اور بھوک کے ہاتھوں خودکشی کرنے پر مجبور ہو چکی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ تحریک انصاف عمران خان کی قیادت میں عوامی طاقت سے جلد ہی ان ملک اور عوام دشمن حکومت کو ایوان اقتدار سے نکال دے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں احمد پور سیال سے۔ تحصیل رپورٹر رضوان حیدر کی رپورٹ کے مطابق گھڑ موڑ پر سرکاری ریٹ والا آٹا 700 روپے سے 800 تک فروخت جاری۔ انتظامیہ پہلے سے ہی مہنگائی میں پسی، عوام کے لیے 2 وقت کا کھانا پکانا بھی مشکل ہو گیا۔ مہنگے آٹے سے عوام شدید پریشان اور اعلیٰ افسران سے مہنگائی کم کرنے کا مطالبہ۔ السلام علیکم، میں ہوں رضوان حیدر، جناب تحصیل رپورٹر احمد پور سیال سے رپورٹ کرتا ہوں کہ آج گڑھ موڑ پہ آٹے تقسیم ہو رہا ہے اور آٹے کی قیمت جب کہ گورنمنٹ کی ہے 648 روپے۔ آپ پتہ کرتے ہیں کہ یہ کتنے کا تھیلا لے کے جا رہے ہیں۔ جی خان صاحب، یہ آٹا کتنے کا لے رہے ہیں تھیلا؟ 800۔ کتنے کلو کا ہے؟ 10۔ جی 10 کے جی کا۔ اچھا، کتنے تھیلے لیے ہیں؟ 9 تھیلے لیے ہیں۔ کوٹدو ضلع بننے کے بعد سیاسی اتار چڑھاؤ میں تیزی آ گئی۔ سابق ٹکٹ ہولڈر ملک باسط سلطان کھر نے پاکستان مسلم لیگ نون کو خیر آباد کہہ کر تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر لی۔ تحریک انصاف میں شمولیت کے بعد ان کے ساتھیوں سمیت میڈیا سے گفتگو ہوئی، آئیے آپ کو سناتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
अब्दुल-रज़ाक कुलाची एडवोकेट मुखातिब हूँ। आज पीटीआई के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है और ये अचीवमेंट जो है चेयरमैन गरीब आदमी असगर अमान के ज़ेर क़यादत मलिक बासिर सुल्तान खार साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर रहे हैं और नवाज शरीफ ग्रुप को छोड़ रहे हैं, तो हमारे चेयरमैन गरीब आदमी गरीब ग्रुप में इनकी शमूलियत मैं वेलकम करता हूँ, क्योंकि ये वो ग्रुप है जो गरीबों के लिए बनाया गया है, गरीब परवर है। और बाकी हम अपने दोस्त भाई मलिक बासिर सुल्तान खार साहब को, जिनका एक सियासी काट है और इलाके की जानी पहचानी शख्सियत है, हम उसे अपने ग्रुप में वेलकम करते हैं। मेहरबानी, शुक्रिया। ये कामयाबी ना के तहरीक इंसाफ के लिए है बल्कि इलाके के गरीबों के लिए भी है। वेलकम, थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चेयरमैन गरीब आदमी जिंदाबाद मलिक असगर आवान, उम्मीदवार हल्का NA 175। आज हमने अपने शहर कोट अद्दू की एक खूबसूरत शख्सियत जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, ये नून लीग के NA के उम्मीदवार भी रह चुके हैं और टिकट होल्डर भी रह चुके हैं। आज इन्होंने एतमाद हम पर करते हुए गरीब आदमी जिंदाबाद पर हमारे ग्रुप को ज्वाइन किया और साथ ही PTI को भी में भी शमूलियत का ऐलान किया। हम मलिक बासिर सुल्तान खार साहब को वेलकम कहते हैं और इंशाअल्लाह गरीब आदमी जिंदाबाद ग्रुप PTI की टिकटें लेने के लिए भरपूर इनका मुकाबला करेगा, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि हमारे जनूबी पंजाब के सदर और ज़िले के सदर इन्होंने अपना ग्रुप बनाया कि हम वर्करों का हक खाने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि ये हमें कमज़ोर समझ रहे थे। तो अल्लाह ताला ने आज हमें एक खूबसूरत शख्सियत अता की है और अगर जनूबी पंजाब और ज़िले के सदर ने हमारे रास्ते में रुकावटें डालने की कोशिश की, तो मैं ये भी कह दूं कि लीडर बार बार कह रहे हैं कि टिकटें मैंने देनी है और टिकटें इमरान खान ही देगा। लीडर जो हमें कहेगा हम सरेखम तस्लीम करेंगे। अगर जनूबी पंजाब और ज़िले के सदर ने रोड़े अटकाने की कोशिश की तो फिर गरीब आदमी जिंदाबाद ग्रुप का प्लेटफॉर्म इनका मुकाबला करेगा। मैं मलिक बासिर सुल्तान खार साहब को फिर से वेलकम कहता हूँ। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए रॉयल एशिया न्यूज़।